बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम थिंक टैंक विद इकबाल शाहिद। आज हम गवर्नेंस पर बात करेंगे। रियासत का फ़र्ज़ क्या है अपने शहरियों के लिए जान माल का तहफ़्फ़ुज़, तलीम और सेहत। क्या रियासत ये ज़िम्मेदारियाँ पूरी कर रही है, उसमें रियासत का कितना कसूर है और हमारे अवाम क्या उसी तरह लॉ अबाइडिंग हैं। पूरी दुनिया ने अपने मसाइल पर काबू काफ़ी हद तक पा लिया हुआ है। जो हम कह सकते हैं कि यूरोपियन जो ममालिक हैं जहाँ कई जगहों पर ज़्यादा मुसलमानों की हुकूमत नहीं है, वहाँ उन्होंने हर चीज़ पर तरक्की की है। बस अगर उन्होंने जंगी आलात पर तरक्की किया है तो इंसानी सहूलियात भी फराहम की हैं, उन्होंने मेडिसिन या जायदाद की हैं, इंसानों की बेहतरी के लिए हर काम किया है, लेकिन उसके साथ साथ रियासत की रिट भी कायम की है। हमारे पाकिस्तान में आप देख रहे हैं कि एक से एक पार्टी इकतदार में आती है और दूसरी पार्टी आके उसको सबज बाग दिखाती है। अब तो वहाँ मैं समझता हूँ तंग आ चुके हैं। देखना यह है कि आप देखा कि सदर अयूब खान को हटाया गया, रोटी कपड़ा और मकान का नारा लगाया गया, वो क्या पूरा होना था। उसके बाद फिर और मजहबी एलिमेंट आ गया, पी एन ए की तहरीक शुरू हुई और इसको मसाली इस्लामी रियासत बनाने का दावा किया गया। वो बहुत बड़ा धोखा था। उसकी वजह से हमारे पाकिस्तान में कलाशनकोफ सर का कल्चर आया, हेरोइन आई, कुछ मामला जब आगे बढ़े तो फिर आपने देखा कि एक और दौर आया जिसको अर्बनाइजेशन कहते हैं। शहरी लोगों ने कहा कि चूँकि देहाती लोग इस चीज़ को चलाने के अहल नहीं हैं, क्योंकि तरक्की तो सारी बड़े बड़े शहरों में होती है, इंडस्ट्री में होती है, तो फिर इकतदार उनके हाथ में जब आया तो टिल टुडे उन्हीं के पास ही तकरीबन रहा। किसी न किसी हवाले से आम आवाम का इस जमहूरियत से कोई लेना देना ना रहा। आवाम अपनी रोटी रोजी के लिए तगोदो करते रहे, हालात बद से बदतर होते गए। यानी जो पानी पहले साफ था, आज से 50 साल पहले वो गंदा हो गया। दवाइयों में आपने देखा कि मिलावट कोई ना रोक सका, और इस्लामी मुल्क में दूध में मिलावट कोई बुरी बात नहीं समझी जाती। पिछले दिनों एक खबर आई, हैरान अब रहेंगे कि पाकिस्तान में गन्ने की काश्त भी ताशा होती है और शुगर पैदा करने वाला बहुत बड़ा मुल्क है, और जैली गुड़ और शक्कर भी यहाँ बनना शुरू हो गई। आप लेबार्ट्रियों में देखें, आप मंडियों में देखें, कोई अदारा अगर आपको कोई सही मिल जाए तो आप हमें भी बता दीजिएगा। ये बड़ी अफसोस की मकाम है। कुछ लोग इसकी ज़िम्मेदारी साहब का हुकूमतों पर डालते हैं, तो वो कहते हैं कि ये एक दिन का ये काम नहीं है। कहते हैं कि वक्त करता है परवरिश बरसों, हादसा एकदम नहीं होता। लेकिन बहरहाल इस हुकूमत को भी आए हुए अब काफ़ी दिन या साल से ज़्यादा हो चुका है, इन्होंने क्या किया है? या वो कार्टल इतना मजबूत है, या वो लोग इतने मजबूत हैं कि एक तरफ तो सोमो पहलवान जैसी यानी पुरानी जो ताकत है वो खड़ी है, और दूसरी तरफ एक जद्दोजहद करने वाले कमज़ोर और मरियल से लोग हैं जो अब आहिस्ता आहिस्ता रोज़ी रोटी की फिक्र में मुबतला होते जा रहे हैं। हमारे पैनल में मौजूद हैं मार्शल अनवर महमूद खान साहब और नासिर शिराजी साहब। हम आज पब्लिक के मैटर पर ही बात करेंगे, क्योंकि ये बड़ा हो गया फॉरेन पॉलिसी क्या है। कश्मीरियों के साथ हमारे दिल तो धड़कते हैं, लेकिन वो भी हमने बड़े प्रोग्राम किए हैं। आज हम गवर्नेंस पर इसलिए बात करेंगे कि असल में कहीं से भी आप लौट के आएँ, आपने घर जाना है, आपने बिजली का बिल देना है, आपने बाहर से इंसाफ लेना है, तो फिर ये मसाइल सबसे आगे रहते हैं, इसके बाद फिर सारी चीज़ें होती हैं। तो मैं एयर मार्शल साहब आपसे ज़्यादा सवाल करता हूँ कि हमें क्या हो गया है, दिन ब दिन हम फेलियर स्टेट की तरफ बढ़ रहे हैं। हम बड़े डटे हुए हैं कि ऐसा नहीं है, लेकिन ऐसा ही है कि अगर कब तक हम मसलन या पूरी दुनिया हम पर हंसती है कि आपने एटम बना लिया है, आपने दूसरे कौन से काम किए हैं? किसी जगह आपको अगर गवर्नर नज़र आती है या पहले आती रही है तो मुझे बताइए। बहुत मेहरबानी इकबाल शाहिद साहब, मैं आपको मुबारकबाद पेश करता हूँ कि जो हमारे मुल्क का इशू नंबर वन है, और मैंने नहीं देखा अखबारात में या दूसरे चैनल्स में कि इस मौजू को जिस तरह आपने इसको एक्सप्लेन किया है इस तरह किया जाए। गवर्नेंस ये भला है क्या? अभी हम बात करते हैं रियासत मदीना की, और मिसालें भी हम सैयदना रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम से लेते हैं, फिर रियासत की बात करते हैं और खुलफाए राशिदीन की बात करते हैं। तो वो दौरे जहालत से लेकर विद इन फ्यू ईयर्स, चंद एक सालों में, महीनों में, वो एक इतनी परफेक्ट रियासत कैसे बन गई थी? और यहाँ पे साल हर साल गुजर जाते हैं। तो मैं चाहूँगा आप मुझे दो तीन मिनट दें, थोड़ा सा मैं एक दो चीज़ें पेश कर लूँ, फिर शराइ साहब और आप उस पर कमेंट कीजिए और शायद डिस्कशन आगे बढ़े।
तो गवर्नेंस है क्या साहब? किसी भी मुल्क को चलाने के लिए, चाहे अमेरिका हो, रूस, पाकिस्तान, जापान, हुकूमत की तीन बेसिक चीज़ें हैं। पहली चीज़ ये है कि हुकूमत अपने आवाम को सिक्योरिटी दे। इस पे आप आ जाइए, ये रियासत मदीना की बात करें तो याद होगा कि रात को हज़रत उमर खुद चक्कर लगाते थे और कभी कंधे पे अनाज लादा होता था, एक ग़ुलाम साथ होता था, कभी साथ तलवार होती थी, चाहे चोर चक्का है या कोई भूखा है या कहीं दूध नहीं आ रहा। छोटा इलाका था मगर हाकिम आप एक मिसाल दे रहा था, और वो जो काम खुद कर सकता है, ज़्यादा लोग होंगे तो अपनी टीम बना सकता है, ये एक उसकी थी। अब ये सिक्योरिटी के हिसाब से मैंने आपको 1400 साल पहले की बात की, जो उसके बाद रियासत आफ्टर सिक्योरिटी जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है अपनी रियासत को देना चाहती है वह है अदल और इंसाफ, लॉ एंड ऑर्डर। अब इसकी मिसालें चाहे सैयदना अली से ले लीजिए या सैयदना अबू बकर से लेके चारों खुलफा राशिद की तरफ ले लीजिए, तो आपको मिलेगा कि हकदार के हक के लिए अगर काजी खलीफा वक्त भी बुलाता था या खलीफा से सवाल करता था तो एक आम इंसान की तरह आके वहाँ पे खड़ा होता था। ये मास्टर साहब आपने ठीक है बात लिंक की सहाबा कराम से और रियासत मदीना से, लेकिन मैंने दो बातें अर्ज की थी। एकेडमिक जो डिबेट है वो तो मसाले तो दे सकते, कहने के थे तो वो तुम्हारे ही सहाबा, मगर तुम क्या हो, हमने कहाँ से शुरू करना था, कब शुरू करेंगे ये बताइए। मैं अर्ज कर रहा हूँ ना, तो मैंने आपको किसी भी दुनिया की रियासत के दो पिलर्स तो अर्ज किए थे और ये कॉमन है, चाहे युगांडा है चाहे अमेरिका है, है बाइंडिंग है ये जी, वाले का तहफ्फुज़ और एजुकेशन है वो मैं अर्ज कर रहा हूँ ना। और जो तीसरा आइटम है, क्योंकि इसमें तफसीली बात होगी तो बड़ा कुछ खुलेगा, वो तीसरा आइटम जो है किसी भी रियासत के लिए दुनिया की, वो है टैक्स कलेक्शन। अगेन आप उसको कनेक्ट कीजिए 1400 साल पहले, तो चाहे माली गनीमत था, जजिया था या आपने ज़कात देनी थी। अब ये मॉडर्न स्टेट 21वीं सदी आ गई है, इसकी दूसरी तीसरी दिहाई शुरू होने वाली है, हम किस दौर में? हमारे यहाँ गवर्नेंस हर जगह जिसे कहते हैं ना एक पिटा हुआ खिलाड़ी है। सबसे बड़ी बात यह है और शर्मनाक हद तक बात यह है कि जो पार्टी पार में आती है उसका जो भी डेवलपमेंट प्रोग्राम होता है, जो भी प्रोग्रेस की बात होती है, वो अगले इलेक्शन तक होती है। अगर आप दुनिया की पुरानी बड़ी रियासतों का जिक्र करें, अभी बात करते हैं बरतानिया की या चीन की, आप अब चौथा पैर आते हैं तो आप देखेंगे ये अगले 50 साल 75 साल की बात करते हैं और इन्होंने करके दिखाया। मुझे याद है आज से कोई 50-60 साल पहले जब मेरा पहला चीन का विजिट था तो उन्होंने जो नारा लगाया था वो फोर मॉडर्नाइजेशन थी और उन्हें कंप्लीट करनी थी ये 2000 के बिगनिंग में, उससे भी पहले कंप्लीट कर गए थे। मॉडर्नाइजेशन क्या थी? एजुकेशन थी, इंडस्ट्रियलाइजेशन थी, साइंस एंड टेक्नोलॉजी थी। अब ये जो उनकी फोर मॉडर्नाइजेशन थी अब उसको छोड़ छाड़ के कहीं आगे बढ़ गए और एक लब्बे लबाव ये है कि जनाब 2035 तक 15 साल ही रहने वो दुनिया की नंबर वन इकोनॉमी होंगे। नाम लेके कहते हैं अमेरिका से, हम इसको सबसे चीज रिप्लेस कर देंगे। ये कौमें सोचने की हैं। हम कालाबाग डैम नहीं बनाते कि अगर आज शुरू किया तो इसका अफ्तिता कौन करेगा। बहुत सारी प्रोजेक्ट्स ऐसी हैं कि अगर किसी ने पहले शुरू किया है और नई हुकूमत आ गई उस प्रोजेक्ट को बंद कर दिया गया है। इसकी सबसे मोटी मिसाल आप मोटरवे को ले लीजिए, एक हुकूमत ने शुरू किया, अगली हुकूमत इसको बंद कर दिया। ये भी होना चाहिए था, लेकिन मसला तो ये है कि ये बड़े बड़े प्रोजेक्ट को छोड़ जो बेसिक इस अब मैं छोटी पे आता हूं, जो जान के लाले पड़े हुए हैं इस वक्त, मैं आपसे अर्ज करता हूं। नहीं नहीं हाँ, क्योंकि ये कैंप आपका जी इसका है, आपको किसी दुकान से होराइजन इतना बड़ा है, आपके सवाल प्योर नहीं मिलती, आप मेडिसिन नहीं मिलती, दूध नहीं मिलता, और आप कंप्लेंट कहाँ करें? इकबाल शाहिद साहब को पकड़े, आप तो नट्स एंड बोल्ट्स पे आ गए हैं। जब तक मर्ज की तशखीस ना हो आप बिल्कुल सही सवाल मैं आपको एक छोटी सी मिसाल देता हूँ, फिर आपको कुछ और भी इसमें समझ आ जाएगी। देखिए बहुत सारी कौमों की बहुत सारी तरक्की जो है, मैं दो तीन मिसालें लेके आता हूँ जो टॉप नेशंस हैं, जापान, जर्मनी, अमेरिका, बरतानिया, ठीक हो गया जी?
ये 2019-2020 समझ लीजिए, आप इसको 1950 से ले लें, इन चारों मुल्कों की आबादी, जापान की कम हुई है, रूस की और भी कम हुई है, जर्मनी की स्टैग्नेंट है, कम हो रही है, बर्तानिया की आबादी 30% बढ़ी है 1950 से, 30%, और अमेरिका की आबादी 1950 से अब लेस देन 20%। तो हमारी आबादी 700 गुना बढ़ी है, 700% है, 700 गुना, मैं वरना वो नहीं, 700% नहीं जी, एक्सक्यूज मी, आपके मैं हिसाब करता हूँ, देखिए 700 गुना नहीं हो सकता, आप बात करिए 700%, आपके पास पार्टीशन बना है 28.6 मिलियन, आप इसको 30 मिलियन कह लीजिए, 30 कह लीजिए, अब आप हैं 220 मिलियन, आप इसको क्या कहेंगे, कितने गुना बढ़े, 7 गुना बढ़े, हाँ जी मैं कह रहा, 7 गुना बढ़े ना। अब इसका एक और रुख देख लीजिए, इसी पॉइंट पे रहते हैं, मुझे प्लीज एक मिनट दीजिए, फर्ज कीजिए इस वक्त भी आपकी आबादी उनकी तरह से 20-30-40% नहीं 100% बढ़ जाती, तो आप 220 मिलियन के बजाय आप सिर्फ 60 मिलियन होते, आगे चलते हैं, अगर आप 60 मिलियन होते आपके पास दुनिया की किसी चीज की कमी नहीं थी, ना तालीम की ना हॉस्पिटल साहब की। ये तो एयर मार्शल साहब का यानी एक एडवाइजरी नोट है, कि एडवाइजरी नोट कह सकते हैं कि काश ऐसा होता, होता हुआ नहीं, और ये एक एस्पेक्ट है जी। ओके, मैं सिर्फ ये कहता हूँ कि पूरी दुनिया में एक सेंसेस होते हैं, इसीलिए हमारा नहीं बनाया हुआ, 15 साल में वो बाकायदा सेंसेस होता है कि कितनी आबादी बढ़ी है या इस वक्त क्या हमारे पास है, उसी तरीके से डाटा हॉस्पिटल, एजुकेशन, हाउसिंग सोसाइटियाँ, साथ आवाम के जो तरीकाकार है उसको बढ़ाया जाता है, हम वो बड़ी मेन स्ट्रीम में नहीं अभी बात कर रहे डॉक्टर साहब जी, हम ये चाहते हैं कि इस वक्त हजारों की जो हालत है ये दुरुस्त है कि भाई कि एकदम तो नहीं हुई, कि भाई एकदम तो हादसा नहीं हुआ, अब सूरत हाल ये है कि आपके सामने है कि कोई भी महकमा जुम्मेदार नहीं है, आप मुझे महकमा ज़राअत बता दें, मेडिसिन जो जिसको एग्रो बेस मेडिसिन कहते हैं उनका कुछ जाल बिछा हुआ है, 2 नंबर नहरों के ऊपर कोई दरख्त नहीं है, इसी तरह मसलन एजुकेशन ले लें कि प्राइवेटाइजेशन इस हद तक है कि मतलब बढ़ा नहीं सकते, भाई मैं समझ इस वक्त अवाम जिस घेरे में है तो उनसे वोट बेचारे देते हैं, वो क्या करें, पब्लिक सुबह मोटो ले या मर जाए, ये क्या करें वो जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत बहुत शुक्रिया, असल बात यह है कि हमें इसकी बुनियाद की तरफ देखना होगा कि हम कहाँ पर मार खा रहे हैं, आपने भी आबादी और वसाइल की एयर मिनिस्टर साहब ने बात की है, वसाइल तो हम अपने कौमी धारे में लाए ही नहीं आज तक 70 साल में, कहाँ हम कोयले के जो अगर कहते हैं दुनिया में दूसरे नंबर पर जखायर हैं तो हम कोयले को कब अपने कौमी दायरे में ला सके हैं, अगर नमक हम दुनिया की सबसे बड़ी अगर एक उसकी कान उसका जखीरा रखते हैं तो हम कब उसको कौमी धारे में शामिल कर सके हैं, अभी तक 70 साल में हम तो उसको शामिल ही नहीं कर सके। हमारे एक बिल्कुल लेटेस्ट रिसर्च में आपको बता रहा हूँ उसके मुताबिक $30,000 अरब के जो वसाइल हैं मादनी और कुदरती वसाइल वहाँ गिलगित बल्तिस्तान से लेके ये बलोचिस्तान तक मैं बात कर रहा हूँ वो हमारे पास मौजूद है, हम उस पर 1% का इस्तेफादा करने के खुद को अहल ही नहीं बना सके, ना ही किसी ने दर्द सर लिया है, कालाबाग डैम बनाने वालों को जो है शाबाश मिलनी चाहिए थी और ना बनाने वालों को जूते मारने चाहिए थे, हमने जो ना बनाने वाले उनको सर पर बिठा लिया, आज हम सारी दुनिया लोड शेडिंग का और इंतहाई महंगी बिजली का जो है वो एक तूफान भुगत रहे हैं, कौन सी तरक्की और कैसी तरक्की, इसकी वजह क्या है, इसकी हम इसकी वजह की, इसका वजह निज़ाम है, ये निज़ाम कौन सा है, ये आका और गुलाम वाला निज़ाम है सर, हम आज़ाद हुए हैं 1947 में लेकिन हमने उस निज़ाम को तरक नहीं किया, आज भी जो तबकात उस दौर में बरसगीर पाक व हिंद में गुलाम थे वो आज भी गुलाम है, आज भी गरीब गुलामी की जिंदगी बसर कर रहा है, आज भी आम आदमी के साथ थाने में और सलूक होता है और ताकतवर आदमी के साथ बासर आदमी के साथ और सलूक होता है, आज भी जेल में उनके लिए खाने और रोटियां जाती हैं जो ताकतवर बासर हैं और आज भी उनको जूतियां पड़ती हैं जो गरीब और आम आवाम है। देखें ये बात आका और गुलाम का तसव्वुर ये क्यों नहीं होने दिया जा रहा, ये इसलिए नहीं होने दिया जा रहा कि मैं ये ब्लंटली ये बात कह रहा हूं कि पाकिस्तान में आम आदमी को ना इख्तदार में शामिल होने की इजाज़त है, ना अख्तियार में शामिल होने की इजाज़त है और ना इस बात की बात करने की इजाज़त है, अगर जब तक वो लोग ऊपर नहीं आएंगे जो गरीब होंगे जो 5-10 मरले के घर में रहना चाहेंगे। आप किस तरह उनको ऊपर लेके आएंगे, आपने देखा कि आपने खुद ही फरमाया कि इस वक्त वही लोग जो बस पाकिस्तान जो बना था बड़े बड़े जागीरदार थे, बलूचिस्तान में वडेरे थे, सिंध में आपने देखा कि सरदार थे, इसी तरह के लोग थे, वो लोगों का नक्शे उन्होंने जमहूरियत एक नाम रखा हुआ है जिसको वो इस वक्त हेड करते हैं और चलाते रहते हैं,
لوگوں پہ تو ایکسس ہے ہی نہیں, خود آپ کہتے ہیں لوگ تو اب ان میں جان ہی نہیں ہے, کون سا انقلاب لے کے آئیں گے, کس طرح وہ اس کو گھیرا توڑیں گے ان کا. مجھے دیکھیں اب دنیا جو ہے گلوبل ولیج بنی ہے, آپ نے خود ہی کہہ دیا, اب کچھ چیزیں ہوتی اونٹ کے کمر پر آخری زیرا, اب یہ مجھے ایسا دکھائی دے رہا ہے کہ پاکستان میں اس اونٹ کے کمر پر آخری زیرا کوئی آنا ہے اور اس کے بعد اس اونٹ نے بیٹھ جانا ہے, یہ ایسا مزید چلے گا نہیں. آپ یہ پولیس کے یہ دیکھ لیں جو گزشتہ یہ ایک ویب چلی ہے جس میں تھانوں میں لوگوں کو تشدد سے انہوں نے قتل کیا ہے, وہ اس کے خلاف آپ دیکھ لیں لوگ کس طرح سوشل میڈیا پر اٹھ کھڑے ہوئے ہیں, جو سوشل میڈیا پہ لوگ اٹھ کھڑے ہوئے ہیں وہ سڑکوں گلیوں میں اٹھتے ہوئے انہیں دیر نہیں لگے گی. ہمارے لیے ایک پردہ ہے جو امید پر قائم ہے, مظاہر امید ایک بہت بڑی روشنی ہے, اس میں خدا تعالیٰ خود بھی کہتے ہیں جب تک ان کی آواز ہے یا بلیک ہول ہے تو انسان تو آ رہا ہے تو امید بھی برقرار ہے, جب دوسرا دن چڑھتا ہے رات کے بعد. یہ باتیں اکیڈمک تو ہیں, ریالٹی بھی ہیں, لیکن ہمیں مایوسی اس وقت بڑھ رہی ہے وہ اس لیے کہ آپ اندازہ نہیں کر سکتے کہ اگر کوئی آدمی بیمار ہو جائے, جس طرح یہ پچھلے دور میں وہ کہتے ہیں ہم نے بڑے ہاسپٹل بنائے, ہم نے بڑی ریفارمز کی اور ان کے ڈنڈور جی بھی ڈنڈورا پیٹتے رہتے ہیں, ان میں یہ بھی نالائق شامل ہیں جن کو ڈیوٹیاں دی ہوئی ہیں. اب بھی اگر ایک آدمی کو بخار چڑھ جائے تو ڈاکٹر کا کوئی پابند نہیں کہ وہ 2500 سے کم لے, وہ اس کو جو ٹیسٹ کرائے گا اس کو 2000-4000 وہ لگے گا, میڈیسن وہ جیل ہی ہے مہنگی ہے, 1000 جو کمپنی ہے وہ رجسٹریشن کے ان کا وہ بغیر کام کر رہی ہے, 135 جو میڈیسن کمپنیوں کے جو ہول سیل ڈیلر ہیں وہ آپ سمجھ سکتے ری سیمپلنگ کرتے ہیں, کوئی پوچھنے والا نہیں. لوگ غریب تو روٹی بعد میں آئے گی, جان بچانا پہلے آئے گا, یہ کون ٹھیک کرے گا؟ کہاں تھا کہ ڈاکٹر صاحب تو کہتے ہیں کہ آخر تنکا ہے, تنکے پر تنکا چل رہا ہے. اقبال صاحب, ہم ریاست مدینہ کے نام پہ ایک مرتبہ پھر ایکسپلائٹ ہوئے ہیں, اس سے پہلے ہمیں شرافت کی سیاست کے نام پہ ایکسپلائٹ کیا گیا, اس سے پہلے ہمیں کہا گیا جناب ہمارے مسائل کا حل جو ہے وہ انلائٹنڈ ماڈریشن ہے, اس سے پہلے ہمیں کہا گیا کہ جناب لبرلزم جو ہے وہ ہمارے مسائل کا حل ہے, اس سے پہلے روٹی کپڑا اور مکان کا تماشا لگایا گیا. گزارش یہ ہے کہ ایوب خان کی حکومت کے بعد جتنے حکمران آئے ہیں وہ سب کسی نہ کسی اور کا ایجنڈا لے کے آئے ہیں, وہ پاکستان کا ایجنڈا یا پاکستان کے بسنے والوں کا ایجنڈا لے کے نہیں آئے. ہر مرتبہ ہمیں ایک نیا نعرہ دیا گیا, درمیان میں ایک نعرہ تحریک نظام مصطفیٰ کا بھی تھا, اور تحریک نظام مصطفیٰ جب چلی تو نظام مصطفیٰ کے دائی جو تھے وہ پھر کس طرح اپنے مفادات کے تحت اپنے مین کلیم سے وڈرا کر کے اور گوشہ نشین ہو گیا, یہ کہانی آپ کے سامنے ہے. دیکھیے یہ سب لوگ جن کا میں ذکر کر چکا, یہ تمام رولنگ پارٹیاں اور ان کے سربراہ, ہم ایک کے بعد دوسرا دوسرے کے بعد تیسرے کو لے آتے ہیں, یہ سب بنیادی طور پہ وہ لوٹ مار کرنے والی کلاس ہے, ارب پتیوں کی کلاس ہے. ایک آدمی کوٹ ٹائی پہن کے لوٹتا ہے, دوسرا شلوار قمیض پہن کے آ جاتا ہے, تیسرا سر پہ گول ٹوپی رکھ کے آ جاتا ہے. جیسے ہمارے دوست ڈاکٹر صاحب نے کہا, ایئر مارشل صاحب نے کہا, یہ وہ لوگ نہیں ہیں جو پاکستان کے ساتھ سنسیئر ہیں یا کوئی گورننس کو بہتر بنانے میں دلچسپی رکھتے ہیں, ان کا پروگرام کچھ اور ہے, اور پروگرام جو میں کامن پروگرام سمجھتا ہوں وہ پاکستان کے وسائل کو لوٹنا ہے, ان کے مسائل کو حل کرنا نہیں ہے. ریاست مدینہ کا خواب دکھانے والے جو سر سنیے, یہ ٹوٹل 5 دن کا کام ہے. گزارش یہ سر, یہ ٹوٹل 5 دن کا کام ہے. لوگ اس بات سے تو سرنڈر کر چکے ہیں, وہ یہ کہتے ہیں کہ جس نے لوٹا ہے وہ لے جائے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہم پروگرام کر رہے تھے, آپ بھی ساتھ شامل تھے, ہم تو یہ جولائی میں کہہ رہے تھے کہ ستمبر کے آخری ہفتے میں کچھ لوگ باہر لندن سیٹل ہو جائیں گے. یہ لوگوں کو نہ کوئی کسی کو کوئی اس کی حمایت کرتے ہوئے شرم آتی ہے, اور نہ یہ بھائی لوگ سرنڈر کر چکے. مسئلہ وہ تو چلتا رہے گا, اس کو ہم ہاتھ نہیں لگا سکتے. کچھ لوگ آپ نے دیکھا کہ گوبلز کی طرح اتنا جھوٹ بول رہے ہیں دونوں طرف سے, ان سر بھی کہتے ہیں جو مانتے ہی نہیں, وہ کہتے ہیں جی وہ مان گئے ہیں, کچھ کہتے ہیں دیں گے نہیں کچھ. بھائی مسئلہ تو یہ ہے کہ وہ ہم تو جاگیرداروں کو روتے تھے, یہ جو درمیان میں انٹری ہوئی تھی اتنے بڑے بڑے پاورفل لوگوں کی, انہوں نے بھی عوام کو تو کچھ نہیں دیا, اب بھی وہ اگر چھوڑ کے چلے جاتے ہیں تو پھر نظام کون سا رہے گا, کیا کریں سر؟ جس دن یہ لوگ چھوڑ کے چلے جائیں گے وہ اس ملک پہ بہت بڑا احسان ہوگا, چھڑوانے والوں کا بھی اور چھوڑ کے جانے والوں کا. اگر آپ نے ان کو 5 سال دے دیے تو یہ ملک کو اتنا کھوکھلا کر جائیں گے جو ہمارے آپ کے تصور سے باہر ہوگا, ملک کا بہت زیادہ نقصان ہو چکا. لیکن گزارش یہ ہے کہ ہمیں ہوش آتی ہے 5 برس کے بعد, انہی کے چیلے چانٹے انہی کے پے رول پہ جو لوگ ہیں وہ کہتے ہیں کہ جناب 5 سال پورے ہونے چاہیے, جمہوری حکومت ہے اور جمہوریت ہے اور یہ سسٹم چلتا رہے گا تو نئے لوگ اور اچھے لوگ انتخابات کے ذریعے آئیں گے. انتخابات کے ذریعے اچھے لوگوں کو سامنے لانے کا جو معاملہ ہے وہ بری طرح فلاپ ہوا ہے, اب آپ کو پک اینڈ چوز کر کے لوگ لانے پڑیں گے, اس جمہوریت کا بستر لپیٹنا پڑے گا. اس وقت آپ لے کے بیٹھے ہوئے ہیں,
جس کو پوری دنیا کو آپ نے دکھایا کہ یہ بائی دا پیپل آف دا پیپل فار دا پیپل ہے, یہ واقعی بائی دا پیپل ہے سر. یہ سب لوگ جو ہیں جمہوریت کے نام پہ کلنک کا ٹیکا ہیں. آپ کو پہلے اپنا چہرہ دھونا پڑے گا, چاہے اپنے لہو سے دھونا پڑے. ان لوگوں کو آپ کو باہر نکالنا ہوگا. آپ پانچ سال کے چکر میں اس ملک کو مزید خراب تباہ و برباد کرنے میں اپنا رول پلے نہ کریں. دیکھیے پانچ سال بہت بڑی بات ہے, ایک سال بھی بہت بڑی بات ہے. جس نے ریفارمز لانی ہے وہ پہلی تقریر میں ریفارمز کا اعلان کرتا ہے. یہاں سال ضائع ہو گیا قوم کا, ملک کی اکانومی تباہ ہوگی. مجھے بتائیں ریفارمز کے نام پہ کوئی ایک چیز سامنے آئی؟ عوام کی فلاح و بہبود کے لیے کوئی ایک کام نہیں کیا جا سکا. کہا جا رہا ہے کہ ہم بہت بڑے کام کر رہے ہیں, خدا جانے وہ کیا کر رہے ہیں. ہاں 250 ارب کی لوٹ مار کا ایک کیس سامنے آیا, پبلک سو موٹو کے سامنے آنے کی وجہ سے اس کو واپس لیا گیا. لیکن اسی قسم کے لوٹ مار کے اور ایجنڈے جو ہیں ان پہ عمل درآمد کے لیے نئے راستے تلاش کیے جا رہے ہیں. ایئر مارشل صاحب, مجھے یہ کہ اگر ہم اس کو زیادہ پھیلا لیں گے نا, ظاہر ہے اور طرف چلیں گے. ہم ڈپارٹمنٹ کو ڈسکس کرنا چاہتے ہیں. اس سب سے پہلے یہ ہے کہ کیا بے روزگاری اس حد تک بڑھ چکی ہے آپ کے سامنے ہے؟ ڈاکٹر صاحب نے یہ درست کہا, اگر کالا باغ ڈیم بنتا تو اس کے ساتھ ریلیٹڈ جو جڑی ہوئی چیزیں تھیں, بجلی سستی ہوتی, انڈسٹری چلتی, مزدور کو اس میں ملازم ملتی, ملازم ملتی تو خوشحال ہوتا. اب میں نے ایک پوسٹ لگائی تھی, اس پر میں نے لکھا کہ جس ملک میں مکان کا کرایہ کم اور بجلی کا بل زیادہ ہو تو وہ خواب ہے دیکھنا ترقی. تو میں اندازہ کیا 190 شیر اس کے ہو گیا کچھ گھنٹوں بعد. یعنی وہ اس طرح بات درست ہے. بات میں یہ آپ سے کرنا چاہتا ہوں, یہ تو خواہشیں ہیں, ایسا ہونا چاہیے, کیوں نہیں ہو رہا؟ کیونکہ بلدیاتی ادارے پوری دنیا میں چلتے ہیں, کسی کو وزیر اعظم کا پتہ بھی نہیں ہوتا. برٹش میں آپ نے دیکھا کہ پارلیمنٹ سسپینڈ ہے, کسی کو فرق ہی نہیں پڑتا, ادارے کام کر رہے ہیں. یہاں آپ کو کوئی امید نظر آتی ہے؟ جی بہت مہربانی. یہی پرابلم ہے جو ہمارے درخت کو, خوبصورت پاکستان کو کھوکھلا کر رہا ہے. جب آپ بات کرتے ہیں, علامہ اقبال کی بات سنیے, آپ نے ایک سوال کیا تھا ابھی کہ کیا یہ جمہوریت ہے, یہ ہم کو لے کے چلے گی. میرا آپ سے سیدھا سا آنسر یہ ہے کہ ہمارے ملک میں جس کو ہم ڈیموکریسی کہتے ہیں یہ جمہوریت نہیں ہے. ہمارے ہاں اگر علامہ اقبال کی 100 سال پرانی ایک چھوٹا سا کپلٹ تو شاید سمجھ آ جائے. وہ فرماتے ہیں جمہوریت وہ طرز حکومت ہے جس میں بندوں کو گنا کرتے ہیں تولا نہیں کرتے. اچھا اب گننا اور تولنے میں بڑا فرق ہے, مگر آپ اس کا سوال کا جواب دے سکتے ہیں. پھر دنیا میں تو گن کے لیتے ہیں وہاں رائج نظام جی. تو ایسا ہی ہے. اب اس کے لیے اصلی بات پہ آتے ہیں. یہ جو تفرقہ امیر اور غریب کا ٹیئرز بنا دیے ہیں, 3-4, یہ ہندوؤں کے شوگر سسٹم سے زیادہ خراب ہے. یہ ہے ہمارے یہاں ایک انپروپریٹ ان ایکول ڈسٹریبیوشن آف پریولیجز, ویلتھ اینڈ سوشل سروسز. اور یہ بات آتی ہے جیسے آپ کا پہلا جملہ تھا, گورننس کے حساب سے ریفارمز آنی چاہیے. کس نے ریفارمز کرنی ہے؟ آپ مجھے بتائیے پارلیمنٹ میں آپ کے پاس 342 میں سے سینکڑوں بندے, 100-125 جو 5 سال تک ایک حرف نہیں بولتے, وہ پارلیمنٹ میں کیوں آئے ہیں؟ اس کا کیا کام ہے؟ اچھا ابھی آپ دیکھیے, میں تو نہیں آ رہے ہیں, آ تو وہی رہے. میں وہی عرض کیا نا آپ سے, اس سے بھی بڑی مثال دیجیے. میرا خیال ہے کراچی جو اس زمانے میں روشنیوں کا شہر تھا, اب گند اور غلاظت سے بھرا ہوا ہے. اب اس میں اسٹارٹنگ فرام وزیر اعلیٰ ٹو منسٹرس ٹو اپوزیشن, وہ کہتے ہیں میرا کام ہی نہیں ہے. اب اونرشپ اگر فرض کیجیے کراچی میں کوئی کام اچھا ہو رہا ہوتا, ہر ایک نے کہنا تھا, چاہے اس کا دور نزدیک آنا ہو, کہ جی یہ تو ہماری وجہ سے ہوا ہے. اب یہ ہے تضاد. جو لوگ کہتے ہیں کہ جناب ہم عوام کی خدمت کرنے آئے ہیں, آپ ان کا بینک بیلنس ان کا سیاست میں آنے سے پہلے دیکھ لیجئے, آپ ان کی ریسورسز, دیئر ایکسیس ٹو ریسورسز, اس کو دیکھ لیجیے اور آج دیکھ لیجئے, تو آپ اس میں حیران ہو جائیں گے. اب جو ملک نہیں پھر کیا کریں, مثلاً یہ میرے دین میں ایک چیز آئی ہے جی, کہ آپ کے سامنے ہے کہ کون لوگ آ رہے ہیں جی, تیسری نسل چل پڑی ہے 400 صوبوں. تو کیا یہ اچھا نہ ہو کہ جس طرح, ویسے تو انہوں نے بڑا اچھا ماشاء اللہ فیصلہ کیا تھا آپ کے سامنے کہ چارٹر آف ڈیموکریسی میں کہ ایک دوسرے کو ہم ریپلیس کرتے رہیں گے, تو سب لوگ بیٹھ کے فیصلہ کر رہے ہیں, پوری قوم ایسے تکے کھا رہی ہے. ان وہ باقاعدہ طور پر ایک دستور ساز اسمبلی بنائیں کہ یہ لوگ چونکہ اس سے پہلے آتے رہے ہیں
تو یہ قوم جو ہے وہ اس طرح مت دے کہ ہم جو ہیں آپ کا کام کرنے کے لیے, تو قانون بنائے کہ عام آدمی کی کہ اگر الیکشن میں کوئی کام نہیں ہے تو بات ختم. یہ چارٹر آف ڈیموکریسی جو ہمارے ملک میں آئی ہے اس سے بڑا فراڈ مجھے کم ہی نظر آیا ہے. آپ دنیا کا کامیاب رہا ہے, آج تک کامیاب ہے, میں ترمیم اسی نے کی ہے. آپ اس کو ایسے کر لیجئے نا کہ آپ آج سے 50 سال پہلے تک چلے جائیں اور دنیا کا کوئی ملک لے لیں, وہاں پہ 50 سال پہلے کے اور آج کے سیاستدانوں میں نہ کوئی پارٹی ہوگی, نہ وہ فیملی ہوگی اور نہ وہ نام ہوگا. ہمارے ہاں کوئی صاحب ابھی بھی زندہ ہیں, کوئی بننا چاہتے ہیں, کوئی پتہ نہیں شیر ہیں, کوئی چیتا ہے, کوئی کچھ ہے. معاف کیجئے, 220 ملین کی آبادی, آپ کو یہ 40-50 بندے جو ہیں نام, اس کے علاوہ کوئی نہیں نظر آتا. آپ ان کی تعلیم دیکھ لیجئے, کوئی میٹرک 3rd ڈویژن ہے, کسی کو دیکھ لیجئے کوئی بی اے میں فیل ہو کے آ گیا ہے, باقیوں کو دیکھ لیجئے کسی کا کوئی تجربہ نہیں ہے. اب میں آپ کے وزیر اعظم کی بات کرتا ہوں, ایک وزیر اعظم آیا جس کا فرسٹ جاب فائل پہ پہلے دستخط کیا تو ان کا پہلا پیئنگ جاب تھا. اب آپ پولیٹیکل پارٹی کے ہیڈ کی بات کر لیجئے جس کی تعلیم نہ پاکستان میں ہے, نہ بڑا لکھا نہ بولی بول سکتا ہے, نہ کوئی جاب ہے, ویزیبل جاب نہیں ہے, اور ان کی ایسٹس ہیں اربوں میں, ٹھیک ہے, مگر وہ کیسے ہیں؟ ایک مکان, ایک پراپرٹی جس کی مارکیٹ ویلیو لوگ کہتے ہیں پتہ نہیں اتنے سینکڑوں ارب روپیہ ہے, اس کی پراپرٹی کی قیمت دکھاتے ہیں 45,000 کے 4 لاکھ روپیہ. اب وہ اگر 1.25 ارب 1.5 ارب کی پراپرٹی بن جاتی ہے تو آپ دیکھیے وہ پیسے ایسٹس کہاں سے آئے. اب بات کرتے ہیں حکومت چلتی کیسے ہے. دیکھیے, جب تک آپ کی حکومت ٹرانسپیرنٹ, ریلائبل, ڈیپینڈیبل اور اکاؤنٹیبل نہیں ہوگی, یہ ڈیموکریسی ہو نہیں سکتی. کون کرے گا؟ میں آپ سے عرض کرتا ہوں, کون کر سکتا ہے آپ کی حکومت؟ پہلے دیکھیے نا, نہ یہ ٹرانسپیرنٹ ہے, نہ یہ اکاؤنٹیبل ہے. آپ کے سامنے ہے کہ بے شک سپریم کورٹ کے جسٹس عدنان سعید صاحب ہوں یا جی آئی ٹی ہو یا کچھ اب نیب ہو, وہ کہتے ہیں جی وہ بتاتے ہی نہیں, وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے. میں ایک ڈیسیجن ہے سپریم کورٹ کا, اس کی بات کرتا ہوں. ابھی ڈاکٹر صاحب نے بڑی اچھی بات کی تھی کہ ہمارے پاس بے انتہا وسائل ہیں. ایک صاحب سپریم کورٹ میں سو موٹو ایکشن لیتے ہیں, اس ایکشن کی وجہ سے حکومت پاکستان نے ابھی تک وہاں سے کچھ نکلنا نہیں شروع ہوا, ریکوڈیک کی بات کر رہا ہوں, اور 6.5 ارب ڈالر کا جرمانہ ہم پر آ گیا ہے. اب ان سے کہیے حضور, یہ ڈیسیجن آپ نے سو موٹو لیا تھا اور وسائل ملک کے ہیں اور آپ اس وقت باہر پھر رہے ہیں, آپ ذرا آ کے جواب تو دیجیے. میرا آپ سے سوال ہے, وہ حضرت آئیں گے؟ نہیں. تھینک یو سر. اب میں آپ سے گورننس کی بات جو بات آئیں گے بھی تو وہ انٹچیبل ہیں جی. جب گورننس کی بات ہوتی ہے تو اتنے اوپر نہ جائیے. آپ نے دودھ کی بات کی, ہم دنیا میں 6ٹا بڑا ملک ہے دودھ بنانے میں. کیا ضرورت ہے آپ کیمیکل دودھ بناتے ہیں, لوگ بیمار ہو جاتے ہیں. میڈیسنس, لائف سیونگ میڈیسنس, وہ اویلیبل نہیں ہیں. دودھ, گڑ کی بات آپ نے کی, ہم دنیا کے گڑ بنانے والوں جی, اور اگر اس میں ملاوٹ ہو تو ہم اس کو کیا, اس کو چھوڑیے, پیٹرول باہر سے آتا ہے, سیلڈ آتا ہے, اس کے اندر آپ ملاوٹ کر دیتے ہیں. اب یہ ان چیزوں کا قصور ہے, یہ ہمارا قصور ہے. اچھا, ہمارا قصور کیوں ہے یہ دیکھیے, ہر قوم کے ایتھکس ہوتے ہیں اور ہر ایک کا رول ماڈل ہوتا ہے. میں بات ختم کر رہا ہوں, رول ماڈل ہوتا ہے. اگر ملک کا وزیر اعظم اور صدر ملک میں رہتے ہوئے آپ کے وسائل باہر کرتا ہے, مجھے بتائیے دنیا میں کون سا ملک ہے جس کا ایک صوبہ ہے, صوبے میں آپ کی چھوٹی سی کیبنٹ ہے, اس کیبنٹ کا جلسہ آپ صوبے میں نہیں کرتے, ایک تیسرے ملک میں جا کے کرتے ہیں, یہ کبھی ہو سکتا ہے؟ اور ایک نہیں, دو نہیں, درجنوں کی ہیں. اب جب ہم بات کرتے جائیں گے تو یہ تو کھلتے چلے جائیں گے وہ اس کی طرح سے. گورننس کی شروع بہت ہے, میرا خیال ہے آپ شاید ٹاپک کو کچھ کرنا چاہتے ہیں, آئیے کریں بات کر لیں جلدی. جی, اب میں عرض کرتا ہوں کہ ڈاکٹر صاحب نے کہا ریفارمز. حضور, ریفارمز کس نے کی؟ آپ جس قانون کو ہاتھ لگاتے ہیں اس کے اندر لوپ ہولز ہیں. وہ لوپ ہولز کس نے ڈالے ہیں اور کس کے لیے ہیں؟ یہ انہی کے لیے ہیں جنہوں نے یہ قانون بنانا, انہیں پتا ہے. فار ایگزامپل, آپ کی ایکسٹریڈیشن ٹریٹی برطانیہ کے ساتھ نہیں ہے. بھائی کیوں نہیں ہے؟ آپ نے جو کچھ کیا جیب میں ڈالا گیا, آپ برطانیہ پہنچ جاتے ہیں. وہ کون سا ملک ہے کہ جس میں ممبر آف پارلیمنٹ کہتا ہے کہ ہمارے ملک کا یہ حصہ ہمارا نہیں ہے, یہ فرانے ملک ہے ہمارے پڑوسی کا, افغانستان؟ یہ میں نے سنا. اب مجھے بتائیے کہ اس شخص کو ہم دوبارہ ووٹ دیں
तो हम बाहर के लोगों को तो नहीं कहें इस घर को आग लग गई घर के चिराग से। अब आप कहते हैं एजेंडा किसका है, इस पे तो सुबह तक बात हो सकती है। सही, ये एजेंडा हम लोगों का है या थोड़ा सा बस डिस्कस कर लें प्लीज। डॉक्टर साहब जी, हम आमतौर पर ये कहते हैं कि भाई ये गवर्नमेंट का फेलियर है, होता भी है क्योंकि वही रिस्पॉन्सिबल होते हैं, ऐसा ही है। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता वो चीज़ चूँकि क्वेश्चनेबल ना रही, किसी को सजा का खौफ नहीं रहा, अब निचली सतह तक जब पेट्रोल का रेट 120 हुआ था 2009 में, तो उस वक्त जब कीमतें बड़ी थी किरायों की तो कम हुआ तो कभी कम नहीं की, इस वक्त फिर कम जब 5 रुपये हुआ, तो पिछले दिनों चल रहा था कि भाई नारोवाल है फलाजल है वहाँ इन्हें 5-6 रुपये और 20 रुपये इन्हें रेट बढ़ा दिया गया किराए का। पूरी मन हैसल कौम के को किस तरह आप देखते हैं, जब एक बंदा खुद ही बेईमानी का हिस्सा बन रहा हो। वही है कि मार्केट में जब वो सब्जी मंडी वाले वो मार्केट कमेटी का रेट 33 रुपये किलो वो अनाउंस करें, उसको लिस्ट फ्राम करें, वो 50 बेचे उसे पकड़े कोई ना, और 100 बेचे उसे पकड़े कोई ना, तो फिर मुझे बताइए दूध में मिलावट करे कानून साजी कोई ना, छूट दे 6,000 रुपये 10,000 रुपये दे के वो गुड़ बनाए, मैं तो हैरान हूँ गुड़ बन रहा है पाकिस्तान में जाली, तो मुझे बताइए फिर लोग भी सारे शामिल हो गए अंजाम क्या है। नहीं देखें, मैं यहाँ ना असल बात मुगालतों की भी है, हमारे यहाँ ना बहुत सारे मुगालते भी डाल दिए गए हैं। एक तो मुगालता ये दीनी तबका ने डाला है कि जी हमारे अमाल अच्छे नहीं है इसलिए ये हमें इसका सामना करना पड़ रहा है सूरत हाल का। दूसरा मुगालता ये डाला जाता है कि नहीं जी ये आवाम अच्छे नहीं है, खुदा रहा इसको करेक्ट कर लें। पाकिस्तान के आवाम बहुत अच्छे हैं, इनको अगर आपने देखे हैं तो मोटरवे पे जाकर देखें, इनको अगर आपने देखा है तो दुनिया के दूसरे ममालिक में जाकर देखें। आपके बाद एक मिनट आपने सही कहा, जी जी, मोटरवे में क्यों रुकते हैं कि वहाँ चालान का खतरा भी है। ये हमारे जो इशारे हैं पाकिस्तान जैसे इस्लामी मुल्क में, हम सिविलाइज अपने को अगर कहना शुरू करें तो इशारे पर तुम्हें खुद रुकना, यहाँ क्यों नहीं रुकते। सर खतरे की बात नहीं है, ये निज़ाम की बात होती है। आप देखिए, हम ये चाहते हैं, हमारी इतनी हम इस तरह के बेवकूफ़ लोग हैं कि हम चाहते हैं कि सारे लोगों को ईमानदार बनाया जाए। लोगों को ईमानदार नहीं बनाया जाता दुनिया में सिस्टम को ईमानदार बनाया जाता है, फूल प्रूफ बनाया जाता है सिस्टम को। सिस्टम को इस काबिल बनाया जाता है कि लोग उस पर चलकर ईमानदार कहला सके और बन सके। बड़े अफसोस से कहना पड़ता है कि ये गुलामी का अंग्रेजी साम्राज्य का एक बेईमान निज़ाम है, और इसका एक मकसद है। इसका मकसद यही है कि ये लोग गुर्बत की इस दलदल में दसे रहें, और ऊपर वाले वो जो चंद फीसद 3-4% लोग हैं, बल्कि शायद 2% लोग हैं, वो इस मुल्क पर बेताज बादशाह बनकर हुक्मरानी करते रहें। आप उस बेताज बादशाही में अब हुआ क्या है, जो आप जो कह रहे हैं ना फरमा रहे हैं आपके जी दवाई नहीं मिल रही दूध नहीं मिल रहा, हुआ क्या है उसमें? एक बहुत बड़ा एलिमेंट ब्यूरोक्रेसी का आ गया। आज का जो ब्यूरोक्रेट है वो एक लूट मार का वो एक निशान बन गया कि जिसकी मैं क्या आपको बताऊं क्या मिसाल दी जा सकती है। अब फिर निज़ाम की तरफ वापस आ जाते हैं कि निज़ाम बदलना कैसे है, जैसे CSS है, तो भाई ये हमारी नसीब में ये तो ICS का तसलसल है, इसको ख़त्म करें। आप पाकिस्तान प्रोफेशनल जो सर्विस उसका निज़ाम लेके आए, डॉक्टर के ऊपर डॉक्टर नहीं लगा रहे आप एक बंदा है वो जस्ट ग्रेजुएट है, उसको आप एक जो FCPS एक स्पेशलिस्ट डॉक्टर है उसके ऊपर आप सेक्टी लगाया हुआ आपने, जिसको ये भी नहीं पता कि पीड्स क्या है ऑन्कोलॉजी क्या है। सवाल ये पैदा होता है कि इसी तरह इंजीनियरिंग का तो बेड़ा गर्क कर दिया हमने। तीसरी बात मैं आ जाऊँगी, गुर्बत, हमारी गुर्बत जाली है सर। ये मुल्क बहुत अमीर है, ये गरीब रखा इसीलिए गया है कि अपनी हुकूमत ऊपर कायम की जा सके। हम दुनिया में हलाल फूड की जो ट्रेड है वो $400 अरब है, हम 10% हिस्सा ले लें उसमें से तो वो कितने अरब डॉलर बनता है जी, $40 अरब तो हम उसके ख्वाब भी नहीं देख रहे। हम $2 अरब के लिए IMF की मिन्नतें कर रहे हैं साल की, तो क्या ये मुमकिन है कि 10% हम $400 अरब से ले लें? बिल्कुल मुमकिन है। ये इस वजह से मुमकिन नहीं हो रहा कि ये जो ऊपर लोग हैं वो कारोबार की अहमियत को समझते ही नहीं, वो सनत और तजारत के शोबा को किसी दर्जे में गिनते ही नहीं है, ब्यूरोक्रेट की दिलचस्पी ही नहीं है कि मेरा मुल्क सनती व तजारती तौर पर तरक्की कर सके, वो सनत और तजारत को कोई NOC देने के लिए तैयार नहीं है। वो लोगों से उन्होंने इसको एक समझ लें कि असामी बनाया हुआ सनत और तजारत के शोबा को, वो जिससे चीन ने तरक्की की, जिससे सिंगापुर ने तरक्की की, जिससे ऑस्ट्रेलिया बरतानिया ने तरक्की की, जिससे आज अमेरिकन अगर इकोनॉमी आप देख रहे हैं तो सिर्फ ट्रेड इंडस्ट्री के बलबोते पर है, वो किसी पॉलिटिक्स किसी निजाम वो किसी दस्तूर के बलबोते पर किसी जमहूरियत के बलबोते पर जाना है। तो सवाल मैं ये शराय साहब आपकी तरफ छोड़ के जा रहा हूँ कि बात वहीं आ गई कि एक तो उन्होंने कहा ये जो CSS है जाहिर है मैं समझ गया, पूरी दुनिया में स्पेशलाइजेशन चल रही है, इतनी बड़ी बड़ी कंपनियां हैं जिसको आप नाम लेके आप समझ सकते हैं कि उनका बजट उनका जो अपना है वो हमारे मुल्क से ज़्यादा होता है, आम लोग चला रहे होते हैं और स्पेशलिस्ट होते हैं उस शोबों में, वहाँ कोई इस तरह की ब्यूरोक्रेसी का नामो निशान नहीं है।
لیکن بات یہ جب میں نے یہ بات کی تھی تو ڈاکٹر صاحب نے یہ کہا کہ وہ موٹروے پر جو لوگ ہیں قانون کی عمل داری کرتے ہیں. میں یہ تو نہیں کہتا کہ عوام ہمارے جو لا بریکنگ مائنڈڈ ہیں, لیکن بات یہ درست ہے کہ مسئلہ حکومت کو ایسا نظام جو پہلے آلریڈی موجود تھا وہ اس کا میں وٹنس ہوں کہ یہ جو جعلی مجسٹریسی نظام چلا رہے ہیں اس کے تحت تو یہ کبھی بھی اس طرح کی مہنگائی اور یہ ملاوٹ اور عوام کو انصاف نہیں دے سکیں گے. اس سوال کا جواب ہم لیں گے آفٹر شارٹ بریک, ہمارے ساتھ رہیے.